शोहरा आफाक मुसन्निफ़ इम्तियाज़ कुलियानवी की मशहूर ज़माना आप बीती इम्तियाज़नामा अब आप सुन सकेंगे ऑडियो लाइब्रेरी में। पार्ट 36-37 पिंडी में क़याम। कॉलेज से फ़राग़त के बाद चंद दिन गाँव में गुजारे, फिर मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए मैं पिंडी शिफ्ट हो गया। पिंडी सदर एक कॉलेज में इंग्लिश लैंग्वेज सीखने लगा। वक्त बड़े मज़े से गुज़र रहा था। सैर सपाटे, घूमना फिरना, किताबें पढ़ना, यानी रावी चैन ही चैन लिख रहा था। मगर फिर भी कभी कभी कोई ऐसा वाक़या हो जाता जो दिल को बेचैन कर देता। अल्लाह ताला का मुझ पर ये फ़ज़ल हमेशा रहा कि मैं 7 साल की उम्र से नमाज की पाबंदी करता रहा और हराम चीज़ों से भी बचता रहा, लेकिन था तो मैं एक आम इंसान ही, कमज़ोरियों और ख़ामियों का मजमुआ, एक आम इंसान। मेरी सबसे बड़ी ख़ामी ये थी कि मुझ में गुरूर बहुत था। दरअसल मैं ख़ुद को कोई बहुत ख़ास चीज़ समझता था। लिबास और जूतों का ख्याल रखता था, माशी तौर पर भी ठीक था। मेरे अंदर मैं बहुत थी। शायद ये हमारा ख़ानदानी मसला भी है। इसी वजह से इस दौर में काफ़ी लड़कों से लड़ाई झगड़ा भी होता रहा। सालों बाद एक टीवी इंटरव्यू में मेज़बान खातून ने फरमाइश की कि अपनी ज़िंदगी का कोई रोमानवी किस्सा सुनाएं। तो मैंने मुस्कुराकर कहा, उम्र के जिस हिस्से में इस तरह के किस्से बुने जाते हैं, इस वक्त मैं बहुत ख़ुद पसंद था और मेरी ख़ुद पसंदी ने कभी मुझे इजाज़त न दी कि मैं आगे बढ़कर किसी से अपनी पसंदीदगी का इजहार कर सकूं। इस वक्त मेरा ये मानना था कि पहल मैं क्यों करूं? अगर किसी को मैं पसंद हूं तो इजहार दूसरी तरफ से भी तो हो सकता है। इसके अलावा जिस तरह के मज़हबी माहौल में मैंने परवरिश पाई थी, वो मुझे इस तरह की हरकत की इजाज़त नहीं देता था। मेरी पसंदीदा जगह मरी थी और हम दोस्त अक्सर वहाँ जाया करते थे। पिंडी सदर में सेरोज़ सिनेमा के बाहर एक चाट वाला होता था। ऐसा कभी नहीं हुआ था कि मैं सदर गया हूँ और वहाँ से चाट न खाई हो। कुछ अरसे बाद मैंने इंग्लिश लैंग्वेज के साथ साथ CSS की तैयारी के लिए सादकाबाद में एक प्राइवेट कॉलेज में दाखिला ले लिया। ये ग़ालिबन 1991 या 92 की बात है। मैं इस्लामाबाद में एक दोस्त के पास बैठा था कि पता चला नवाज़ शरीफ की गवर्नमेंट ने पीली टैक्सी स्कीम निकाली है, जिसके तहत कोई भी शख्स जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस हो, आसान इकसार पर 30% रकम अदा करके टैक्सी ले सकता है। कुछ अरसे बाद इसी स्कीम के तहत स्टूडेंट्स को ख़ास रियायत दी गई और वो मामूली सी रकम देकर नई गाड़ी हासिल कर सकते थे। वैसे ही शुगल मेले में मैंने स्टूडेंट्स के कोटे में फॉर्म भरकर गाड़ी लेने की दरख्वास्त दे दी, क्योंकि मुझे स्टूडेंट्स कोटे वाली खबर मिनिस्ट्री से मिली थी और अभी आम लोगों तक इसकी इत्तला नहीं पहुंची थी। इसलिए स्टूडेंट कोटे पर पीली टैक्सी के लिए फॉर्म जमा करवाने वाला पूरे पाकिस्तान में सबसे पहला बंदा मैं था और मुझे मिलने वाली गाड़ी भी सबसे पहली गाड़ी थी। वो पीले रंग की सुजुकी मेहरान थी, जो मुझे सिर्फ 15,000 रुपये में मिली थी। बाकी रकम किस्तों में अदा करनी थी। असल में हुकूमत ने टैक्सी स्कीम के तहत नौजवानों को रोज़गार फराहम करने की कोशिश की थी। हम दोस्तों ने इस गाड़ी में खूब सैर सपाटे किए और जी भर के अय्याशी की। स्टूडेंट्स की बुनियाद पर मिलने वाली ये आखिरी रियायत थी। फिर हम बड़े हो गए। कुछ अरसे बाद मेरा सऊदीया जाने का प्रोग्राम बन गया और वो गाड़ी मैंने मामू गज़नफ़र को दे दी। पार्ट 37 गैस फिलिंग स्टेशन की ऑफ़र।
یہ 1992 کی بات ہے۔ ان دنوں میں پنڈی میں رہ رہا تھا۔ چھوٹی موٹی نوکری بھی جاری تھی، مگر اصل مقصد CSS کی تیاری تھا۔ صادق آباد میں ایک پرائیویٹ کالج جو CSS کی تیاری کرواتا تھا، میں نے وہاں داخلہ لے لیا۔ کالج میں داخلہ لینے کے بعد میں CSS میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے بھرپور محنت کر رہا تھا۔ ہماری کلاس میں 22 لڑکے لڑکیاں تھے۔ مجھے چونکہ ویسے بھی مطالعے کا بہت زیادہ شوق تھا اور میرا جنرل نالج بھی اچھا تھا، اس وجہ سے میں جماعت کا بہترین طالب علم سمجھا جاتا تھا۔ اساتذہ کو یقین تھا میں پہلی کوشش میں ہی CSS کلیئر کر لوں گا۔ شام کو اکثر ظفر یا اعجاز کی طرف چلا جاتا۔ ظفر نے ایٹامک انرجی والی نوکری چھوڑ کر سندھ منسٹری آف پیٹرولیم اینڈ نیچرل ریسورسز جوائن کر لی تھی۔ اسلام آباد پولی کلینک کے سامنے ہما پلازا میں ظفر کا دفتر تھا۔ ظفر کے کولیگز میں نصیر اور اقبال صاحب سے بھی کافی گپ شپ ہو گئی تھی۔ ظفر کا ایک آفیسر خوشحال خان خٹک، ایک دن گپ شپ میں نے خوشحال خان خٹک کے تاریخی کردار کے بارے میں بتایا تو وہ بہت متاثر ہوئے اور پھر بات سلام دعا سے آگے بڑھ کر گپ شپ تک جا پہنچی۔ ایک دن خوشحال صاحب مجھے کہنے لگے، اگر آپ نے امیر ہونا ہے تو پنڈی اسلام آباد میں کسی مناسب جگہ پر گیس اسٹیشن بنا لو۔ میرے پوچھنے پر انہوں نے بتایا، اگلے چند سالوں میں گاڑیوں میں ڈیزل پیٹرول کی جگہ گیس استعمال ہوا کرے گی۔ ابھی تو حکومت ایسے بندے ڈھونڈ رہی ہے جو کہیں گیس فلنگ اسٹیشن لگوائیں۔ بعد میں لاکھوں کی رشوت دے کر بھی اور سفارش کروا کر بھی گیس فلنگ اسٹیشن لائسنس نہیں ملے گا۔ اگر آپ گیس فلنگ اسٹیشن میں دلچسپی رکھتے ہیں تو میں آپ کو 50% قرضہ بھی لے کر دے سکتا ہوں۔ میں نے کہا، جناب، سوچ کر بتاتا ہوں۔ میں نے اپنے سارے جاننے والوں سے اس سلسلے میں بات کی اور سب نے میرا مذاق اڑایا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ گاڑیاں گیس سے چلیں۔ شاید اس وقت وہ بات یا وہ موقع ہمارے لیول سے اوپر کا تھا، اس لیے کسی کی سمجھ میں نہ آیا۔ بعد میں ہم نے فلنگ اسٹیشن والوں کو کروڑوں کماتے دیکھا، تب بات ہماری سمجھ میں آئی، مگر اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ 1992 کے واقعات میں ایک اور اہم واقعہ بھی ہے۔ اس سال ماموں ضخیم نے گلیانہ لوہدرا وارڈ سے بلدیاتی الیکشن میں حصہ لیا اور کامیاب ٹھہرے۔ اس کے بعد وہ چیئرمین یونین کونسل گلیانہ بھی منتخب ہوئے۔ ان کے بلدیاتی الیکشن کے دوران میں نے بھی بڑھ چڑھ کر ان کی کیمپین چلائی۔ اس کے بعد کچھ عرصے ماموں ضخیم زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین مقرر ہو گئے۔ اس وقت سارا دفتری کام میرے سپرد تھا۔ گلیانہ کی تاریخ میں پہلی اور شاید آخری بار ایسا ہوا جب مستحقین کی زکوٰۃ کی رقم ہمیں ملی تو میں نے ذاتی طور پر خود گھر گھر جا کر انہیں یہ رقم پہنچائی، جبکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین اعلان کر کے لوگوں کو اپنے گھر بلاتے اور وہ بیچارے گھنٹوں لائن میں لگ کر ان کے سامنے کھڑے رہتے، تب کہیں جا کر انہیں زکوٰۃ ملتی۔ اگر آپ اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کی مدد سے آسانی کے ساتھ آپ اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔